बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहीम हाज़िर ख़िदमत हूँ ख़बरों, तज्ज़ियों और तबसरों के साथ, और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया समी इब्राहीम ऑफिशियल। मैं इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में हूँ, ये आप देख रहे हैं, और बड़े दिनों के बाद यहाँ पर कोई ऐसी ख़बर आई है जिससे एक जो उम्मीद है लोगों की वो दोबारा भड़की है। आज 2 मेंबर बेंच ने, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अकील अब्बासी, उन्होंने अपना फ़ैसला सुनाया, और बड़ा एक अहम फ़ैसला है ये, और मामला भेजा है उन्होंने फुल कोर्ट को। चीफ जस्टिस साहब से कहा है कि ये फुल कोर्ट इस पे बैठे। मामला ये था कि जो 3 मेंबर बेंच मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में जो मुकदमा सुन रहा था, एक टैक्स का मामला था, लेकिन उसके बीच में जजेस के दायरा कार का मामला रेज़ कर दिया गया। तो उस पर जिस वक्त ऐसा लगा कि ये बेंच जो है इस मामले को टेकअप करने की बात कर रहा है और ये इसका ताल्लुक़ 26वीं आईनी तरमीम से है, तो हुकूमत जो है वो थोड़ी धड़की, खड़की, फड़की, और एक जो जुडिशल ऑर्डर था उसको इन्होंने एक एग्जेक्टिव ऑर्डर के साथ, यानी एक्ट प्रोसीजर जो कमेटी है उसने उसको तब्दील करने की कोशिश की। उस बेंच से वो ले लिया मुकदमा, और फिर आईनी बेंच ने ये फ़ैसला कर दिया कि वो अब उनके पास नहीं जाएगा। तो 2 कमेटियाँ इसमें इन्वॉल्व थी, एक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी रेगुलर सुप्रीम कोर्ट की, और दूसरी जो आईनी बेंच की जो कमेटी है जो फ़ैसला करती है मुकदमात का। इस पर एक तवील समाअत हुई थी, उसमें मुआवन भी मुकर्रर किए गए थे अदालती। हामिद खान साहब थे, उसमें मुनीर मलिक साहब थे, और उसमें ख्वाजा हारिस भी थे, तो एहसन भून साहब भी थे। तो उसके बाद ये फ़ैसला महफूज किया गया था। तो आज जो फ़ैसला आया है वो बड़ा एक लिहाज से बड़ा अहम फ़ैसला है, क्योंकि बेंच ने ये करार दिया है कि जो अदालती अहकामात हैं उनको प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के फ़ैसलों से या उनके डिसीजन से उसको आप सुपरसीड नहीं कर सकते, अदालती फ़ैसले को, उसको तब्दील आप नहीं कर सकते। तो इसलिए ये जो मामला है बेंच ने कहा है कि ये फुल कोर्ट जाए इसमें, और फुल कोर्ट में ये मामला जाए। तो दूसरे वर्ड्स में हम ये कह सकते हैं कि 26वीं आईनी तरमीम का मामला फुल कोर्ट में जाने की हदायत की गई है, क्योंकि जो जजेस का दायरा कार है 191A के तहत, उसमें अब अमली तौर पर सूरत हाल ये है कि जो मुकदमा रेगुलर बेंच के सामने आता है तो उन जजेस को ये कहा जाता है कि आप ये आईनी मुकदमा नहीं सुन सकते। तो अदालत का ये मानना है, एक सवाल है कि आप बिल्कुल किसी तरह भी किसी भी जज से उसका इख्तियार नहीं ले सकते, दायरा इख्तियार जो है वो उसको तब्दील नहीं किया जा सकता। ये एक आईनी मसला है, और ये इंडिपेंडेंट ऑफ जुडिशरी इसमें कंप्रोमाइज़ होती है। तो अब इसको फिर वो जो बेंच 6 मेंबर बनाया था याही अफरीदी, इन्होंने आईनी कमेटी ने, उसमें जो जजेस उसमें जो शामिल किए गए थे उनमें 2 जजेस वो थे, मोहम्मद अली मज़हर साहब और जमाल खान मंदोखेल, जिन्होंने वो उस कमेटी में शामिल थे, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी आईनी बेंच की, जिन्होंने जुडिशल ऑर्डर को नज़रअंदाज करके तो कमेटी के ऑर्डर से इस मुकदमे को वहाँ से हटा दिया था। तो मंसूर अली शाह साहब ने ये ख़त भी लिखा था चीफ जस्टिस साहब को कि जनाब वो जो 2 जजेस हैं उनको इस बेंच में नहीं होना चाहिए, क्योंकि उनके ख़िलाफ़ तो शिकायत है और वो ये नहीं सुन सकते। इस बीच में एक और भी ये मामला आया था कि जिस वक्त ये सब कुछ हो रहा था तो जो रजिस्ट्रार थे नज़र अब्बास, एडिशनल डिप्टी रजिस्ट्रार है गालबन, या एडिशनल रजिस्ट्रार हैं, उन्होंने आके कोर्ट में जब सारी सूरत हाल बताई तो अदालत ने देखा कि उनका जो रिटन मौक़िफ़ है, जो उन्होंने अदालत में कहा, उसमें तज़ाद है। तो एक तौहीन अदालत की कार्रवाई जो थी वो भी इनिशिएट की गई थी। तो लेकिन आज अदालत ने कहा कि वो ना तो जो कमेटी के मेंबरान हैं, ना तो उनके ख़िलाफ़ कोई तौहीन अदालत के नोटिस इनिशिएट करेगी, और जो नज़र अब्बास साहब हैं जो यहाँ पर एडिशनल रजिस्ट्रार हैं, उनके हवाले से भी जो अदालत ने फ़ैसला किया है कि उनको कोई चार्ज नहीं किया जाएगा। उन्होंने
اپنے جواب میں یہ کہا تھا کہ انہوں نے تو ایک فیصلہ آیا تو ایک نوٹ پٹ اپ کیا تھا چیف جسٹس صاحب کے سامنے، اور چیف جسٹس صاحب نے جو انسٹرکشن دی میں نے اس کو فالو کر لیا، یہ ایک روٹین کی بات ہے۔ تو ویسے بھی ان کی جو ملازمت ہے وہ تقریباً 1 مہینہ رہ گئی ہے، اور جس وقت یہ سب کچھ ہوا وہ یہاں پر موجود بھی نہیں تھے، وہ کراچی میں تھے، ان کے صاحبزادے کی شادی تھی، تو وہ یہاں پر اس معاملے کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے کہ بینچ نے نذر عباس صاحب جو ہیں ان کا معاملہ جو ہے وہ اس کو ختم کر دیا ان کی حد تک۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یحییٰ افریدی صاحب کیا کرتے ہیں۔ آج اب سے چند گھنٹوں کے بعد 1 بجے جو ہے 6 ممبر جو بینچ ہے جس نے یہ معاملہ لینا تھا، لیکن کیونکہ وہ سب کچھ ہی وڈرا ہو گیا ہے تو میرا نہیں خیال کہ وہ 6 ممبر بینچ بیٹھے گا، لیکن امین الدین صاحب کی سربراہی میں ایک آئینی بینچ جو ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بہت ساری درخواستیں آئی ہوئی ہیں، ان کی وہ سماعت کر رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کیا ہوتا ہے۔ یہ جو اس بینچ کا جو فیصلہ ہے جس میں استدعا کی گئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ اس کو فل کورٹ میں بھیجا جائے، تمام ججز اس کو سنیں کہ کمیٹیز کا اختیار کیا ہے، اور کیا جو ایک عدالتی فیصلہ ہے وہ کمیٹی کے فیصلے سے اس کو تبدیل کیا جا سکتا ہے جو کہ ایگزیکٹو کا فیصلہ ہے، کیونکہ پریما فیشی بظاہر تو یہ ایک لگ رہا ہے کہ آزادی جو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے اس پر یہ ایک کمپرومائز ہے، اور یہ اس پر جو مختلف جو وکلاء کی رائے ہے وہ بھی ایسی ہے۔ یہاں پر میری بہت سارے وکیلوں سے بات ہوئی ہے، ان کا یہی کہنا ہے کہ اگر جو جوڈیشل آرڈر ہے، جو عدالتی حکم ہے، اگر اس کو ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے تبدیل کرنے کی بات کو تسلیم کر لیا گیا اور یہ پریسیڈنس بنا دی گئی، تو پھر کل کوئی بھی مقدمہ جس میں کوئی جج ریمارکس دے یا حکومت کو ایسا لگے کہ فیصلہ ان کے خلاف آئے گا تو وہ فوری طور پر اس کو آئینی بینچ کے سامنے لگا دیں گے، کیونکہ آئینی بینچ کی جو تشکیل ہے وہ جوڈیشل کمیشن کرتا ہے، اور جوڈیشل کمیشن میں جو اکثریت ہے وہ حکومت کی ہے، تو پھر سرکار جو ہے وہی بینچ بنائے گی اور سرکار ہی سارے فیصلے کرے گی، تو وہ جو ایک انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے وہ کمپرومائز ہے۔ کل خان صاحب نے بھی، عمران خان نے بھی جیل سے بڑا ایک اسٹرانگ میسیج بھیجا، اور انہوں نے بھی کہا کہ کسی طرح کا کوئی کمپرومائز نہیں ہے، اور یہ عدالتوں پر ایک طرح سے قبضہ جمانے کی کوشش ہے، اور جو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے اس کو ختم کرنے کی کوشش ہے۔ ہم اس پر بالکل کسی طرح بھی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ تو آج ویری انٹرسٹنگ ڈے، پہلا جو فیصلہ آیا اس میں معاملہ بھیجا گیا فل کورٹ کی طرف، اب دیکھنا ہے یحییٰ افریدی صاحب کیا کرتے ہیں، اور پھر آئینی بینچ جو ہے وہ اس معاملے میں کیا کرتا ہے، کیا وہ کوئی آرڈر پاس کرے۔ بہرحال ایک یہاں پر ایک تحرک ہے، اور منصور علی شاہ صاحب نے سب کو وقتہ ڈال دیا ہے۔ لیٹس سی واٹ ہیپنز۔ ہم یہاں پر موجود ہیں، آپ کو تازہ ترین دیتے رہیں گے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ نگہبان۔